लेकिन पादरी साहब को उस घराने ने इस मंज़र को दिखाने के लिए नहीं बुलाया था, बल्कि पादरी साहब को उस घराने ने बुलाया था एक और चीज़ दिखाने के लिए, और वो थी एक बाइबल, जो उस ख़ानदान में नस्लों से थी। मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। आग भड़कती रही, घरों को, दुकानों को, लोगों की इमलाक को जलाती रही, लेकिन खुदा का घर ऐसे रहा जैसे उसे किसी ने छुआ तक नहीं। ये कोई इत्तफाक नहीं बल्कि एक मौजज़ा है। ये वो अल्फाज हैं जो इस तस्वीर के ऊपर लगा कर किसी ने पोस्ट कर दिए और पूरी दुनिया में ये तस्वीर शेयर की जा रही है, लाइक की जा रही है और इसको बहुत पसंद किया जा रहा है। मैंने जब ये तस्वीर देखी तो मैं थोड़ा सा हैरान रह गया कि ये कैसे मुमकिन है कि चारों तरफ सब कुछ जल गया, गिर गया, क्योंकि मैंने जो तस्वीर देखी है उसमें तबाही इन मकानात की तबाही से बहुत ज़्यादा हुई है, क्योंकि यहाँ मकानात खड़े हैं। लेकिन अभी एक वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, जब आप उसे देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि मकानों के साथ साथ वहाँ के जो दरो दीवार है वो तक जलकर बिल्कुल ज़मीन बोस हो गया, जिसे अंग्रेज़ी में टू द ग्राउंड कहते हैं, बिल्कुल ख़त्म हो जाना, वो बिल्कुल ज़मीन के साथ जुड़ गई ये चीज़ें। तो मैंने सोचा कि इस तस्वीर को चेक किया जाए, और मैंने जब इस तस्वीर को गौर से देखा तो मुझे पता चला कि इस तस्वीर के कोने पे एक छोटा सा लिखा हुआ है, पिक्चर फ्रॉम एआई, यानी कि ये तस्वीर हकीकी है ही नहीं, ये तस्वीर गलत तस्वीर है। किसी ने ये एआई की टेक्नोलॉजी से तस्वीर बनवाई और इसको पोस्ट कर दिया, और पूरी दुनिया के जो मसीही हैं वो ये समझ रहे हैं कि शायद ये कोई मौजज़ा है। लेकिन मैंने जो वहाँ की तस्वीर देखी उससे पता ये चला कि वहाँ तो कुछ भी बचा ही नहीं, बल्कि सब कुछ ज़मीन बोस हो गया है। लेकिन फिर हमें इस तरह के झूठ बोलने की ज़रूरत क्या? हम मसीहियों को सचमुच झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारा खुदा जो है वो सचमुच मौजज़ात का खुदा है। एक पादरी साहब ने मुझे एक वाक़या बताया कि वो एक घर में दुआ करने जाते थे, और उस घर में जो रहने वाले थे वो हमेशा उन्हें बुलाते थे, किसी भी अपने मकसद के लिए, अपनी शुक्रगुज़ारी के लिए, अपने सफ़र के लिए और हर एक चीज़ के लिए। वो कराची जा रहे थे और कराची सफ़र करने के लिए उन्होंने पादरी साहब को बुलाया ताकि वो उनके लिए दुआ करें, ताकि उनका सफ़र जो है वो महफूज रह सके। लेकिन जब वो कराची रवाना हो गए तो उसके चंद दिनों के बाद, यानी कि 1 या 2 दिन के बाद, पादरी साहब को उन्होंने बुलाया कि भाई साहब आप आएँ और हमारे घर में दुआ करें। पादरी साहब जब उनके घर में गए तो उन्होंने उनके घर में जो चीज़ जाकर देखी वो ये था कि उनका दरो-दीवार, उनका घर, उनकी हर एक चीज़ जो उस घर में मौजूद थी वो बिल्कुल जलकर ज़ाया हो चुकी थी। और जब पादरी साहब ने वो सारा मंज़र देखा तो वो बड़े हैरान हो गए। लेकिन पादरी साहब को उस घराने ने इस मंज़र को दिखाने के लिए नहीं बुलाया था, बल्कि पादरी साहब को उस घराने ने बुलाया था एक और चीज़ दिखाने के लिए, और वो थी एक बाइबल, जो उस ख़ानदान में नस्लों से थी। उस घराने ने उसे अपने दादाजी से लेकर महफूज किया हुआ था कि ये हमारी ख़ानदानी बाइबल है, और वो बाइबल जो थी उस आग में जिसने पूरे घर में किसी चीज़ को नहीं छोड़ा था, क्योंकि वो बड़े मजबूती के साथ अपने घर को लॉक करके गए थे कि कोई चोर, डाकू या लुटेरा अंदर घुस ना सके, क्योंकि जब तक फायर ब्रिगेड आए थे तब तक सब कुछ ख़त्म हो चुका था। तो इस हकीकत को देखकर वो पादरी साहब कहते हैं कि मेरी आंखों में आंसू आ गए कि एक बाइबल है सिर्फ जो पूरे घर में महफूज रही। ऐसे हजारों वाकयात हैं जी जो सच्चे हैं। हमें सच्चे वाकयात पर अपनी बुनियाद रखनी चाहिए, हमें झूठ बोलने की ज़रूरत ही नहीं। आज सुबह मैंने एक वीडियो देखी जिसके बीच में एक घराना है जो ज़मीन बोस हुए हुए अपने घर के जो बाकियात है उस पे खड़ा होकर गीत गा रहा है, प्रस्तिश कर रहा है और खुदावंद की हम्द कर रहा है। मैंने जब वो वीडियो देखी तो मैं हैरान रह गया कि ये कैसे हो सकता है कि सब कुछ खोने के बाद, सब कुछ वीरान होने के बाद, सब कुछ ख़त्म होने के बाद भी ये जो घराना है ये खुदावंद की परस्तिश कर रहा है। तो पता चला कि ये जो घराना है ये शुरू ही से अपने घर के इबादती माहौल
اور خدا سے محبت اور خداوند کی پرستش کے لیے مشہور ہیں، اور وہاں کے لوگوں نے ان کے بارے میں گواہی دی کہ یہ جو گیت گا رہے ہیں یہ شروع سے گایا کرتے تھے۔ لیکن انہوں نے جو معجزہ دیکھا وہ معجزہ کیا؟ انہوں نے جو معجزہ وہاں پر دیکھا وہ معجزہ تھا دراصل مقدسہ مریم کا ایک مجسمہ جو ان کے گھر میں تھا، اور وہ مجسمہ جو تھا وہ بالکل محفوظ رہا۔ جب ہم اس مجسمے کو دیکھتے ہیں تو لگتا نہیں ہے کہ یہ کسی آگ کا سامنا کر چکا ہے۔ کیوں؟ عین ممکن ہے کہ یہ مجسمہ جو ہے یہ پتھر کا ہو، عین ممکن ہے کہ یہ جو مجسمہ ہے یہ پتھر کا ہونے کی وجہ سے آگ سے محفوظ رہا ہے۔ لیکن آپ ذرا اس گھر کو دیکھیں، اس گھر کے یہ باسی ہیں جن کا گھر جو ہے وہ پورے طور پہ زمین بوس ہو چکا ہے، لیکن پورا گھر زمین بوس ہونے کے بعد، سب کچھ جل جانے کے باوجود بھی، جب سب کچھ جل کر زمین پر گر رہا تھا، اس کے بیچ میں جتنا سامان تھا وہ جل رہا تھا، تو وہ تمام سامان جو جل گیا، وہ سارا گھر جو جل کے گر گیا اور سب کچھ ختم ہو گیا، اس کے باوجود یہ کیسے محفوظ رہا؟ یہ ایک عجیب بات ہے۔ لیکن پوری دنیا جو ہے ان کی اس دلیری کی داد دے رہی ہے کہ وہ اپنے گھر کی باقیات پہ، جو کہ زمین بوز گھر ہے، اس کے اوپر کھڑے ہو کر خداوند کی پرستش کر رہے ہیں، اس کے گیت گا رہے ہیں اور اس کی شکر گزاری کر رہے ہیں۔ میں جب یہ سارا واقعہ دیکھ رہا تھا تو میرے ذہن میں ایک بہت مشہور جو خداوند کے کلام کا حوالہ ہے وہ آیا، جو حبقوق نبی خداوند کی پرستش کرتے ہوئے ایک بڑی خوبصورت بات کہتا ہے۔ حبقوق نبی کہتا ہے، اگرچہ انجیر کا درخت نہ پھولے اور تاک میں پھل نہ لگے اور زیتون کا حاصل ضائع ہو جائے اور کھیتوں میں کچھ پیداوار نہ ہو اور بھیڑ خانے سے بھیڑیں جاتی رہیں اور طویلوں میں مویشی نہ ہو، تو بھی میں خداوند سے خوش رہوں گا اور اپنے نجات بخش خدا سے خوش وقت ہوں گا۔ خداوند خدا میری توانائی ہے، وہ میرے پاؤں ہرنی کے سے بنا دیتا ہے اور مجھے اونچی جگہوں میں چلاتا ہے، میر مغنی کے لیے تاردار سازوں کے ساتھ۔ خداوند کی برکت اس کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہو۔ میں جب اس حوالے کو دیکھتا ہوں تو ہمیں یہاں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں تب بھی خدا کی شکر گزاری کرنی ہے جب سب کچھ ختم ہو جائے۔ وہ کہتا ہے کہ انجیر کا درخت نہ پھولے، تاک میں پھل نہ لگے، زیتون کا حاصل ضائع ہو جائے اور کھیتوں میں کچھ پیداوار نہ ہو، بھیڑ خانے سے بھیڑیں جاتی رہیں اور طویلوں میں مویشی نہ ہو۔ ارے یہ سب کچھ تھا جس کی وجہ سے قدیم زمانے کے لوگ زندہ رہتے تھے، اور وہ کہتا تھا اگر اس میں سے کچھ بھی نہ ہو تو بھی میں خداوند سے خوش رہوں گا اور اپنے نجات بخش خدا سے خوش وقت ہوں گا۔ کیوں؟ کیونکہ خداوند خدا میری توانائی ہے، وہ میرے پاؤں ہرنی کے سے بنا دیتا ہے اور مجھے میری اونچی جگہوں میں چلاتا ہے۔ یعنی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میری ساری ترقی جو ہے وہ میرے خدا کی وجہ سے ہے۔ اس لیے خدا نہ کرے کہ ایسا وقت کبھی ہم پر آئے، لیکن اگر آ جائے تو ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں کہ برا وقت جو ہے آپ کو گرانے کے لیے نہیں بلکہ آپ کو مضبوط کرنے کے لیے، تاکہ آپ اور زیادہ مضبوط ہوں، اور زیادہ مضبوطی کے ساتھ خداوند کے حضور چلیں اور زیادہ برکتیں خداوند سے حاصل کر سکیں۔ آمین۔